बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जे व्यूज के साथ मैं हूं ज़ाहिद भट्ट। नाजरीन, 8 मार्च को ख्वातीन के आलमी दिन पर अब कुछ लिबरल लोग, कुछ लिबरल आंटियां रोड पर निकल कर आज़ादी की बात करती हैं। इस हवाले से कुछ वीडियोस कल मंजर आम पर आई हैं जिन्होंने तहलका मचा दिया। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जमशेद अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, कल रात कुछ वीडियोस मंजर आम पर आई हैं, आपने भी देखा होगा सोशल मीडिया पे। कुछ नए स्लोगन्स आए हैं, बहुत अजीब व गरीब स्लोगन्स हैं, तो आपका क्या मौक़िफ़ है इस हवाले से? आपके पास क्या खबर है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल ठीक कहा आपने। कल रात से सोशल मीडिया पे चंद वीडियोस सर्कुलेट कर रही हैं, ठीक है, जिसमें औरत मार्च की जो मुंतज़मीन ख़वातीन हैं उन्होंने इंतहाई काबिल एतराज़ और काबिल मुज़म्मत नारे लगाए हैं, ठीक है। वो कह रही हैं कि तेरा बाप भी देगा आज़ादी। नारे ये हैं, इमरान भी सुन ले आज़ादी, इकबाल भी सुन ले आज़ादी, अल्लाह भी सुन ले माज़अल्लाह आज़ादी, रसूल भी सुन ले आज़ादी, माज़अल्लाह नकले कुफर कुफर नबाशद। इस किस्म के नारे लगाए गए हैं जो कल रात से वीडियो सामने आ रही हैं, ठीक है। पहली बात तो यह है कि हुकूमत को डेफिनेटली बिल्कुल इस पे एक्शन लेना चाहिए। अब मसला क्या है जाहिद भट्ट साहब, हमारा अलमिया ये है कि हम जब बहस करते हैं ना तो हम मंतकी दलाइल के साथ सामने नहीं आते और बुनियादी जो मुकालमा है हम उस पे जो है ना बात नहीं करते। बुनियादी मुकालमे पे बात करने की ज़रूरत है। ये बेचारी जो ख़वातीन जो औरत मार्च में शरीक होती हैं, किसी के साथ हमारी कोई ज़्यादा दुश्मनी तो नहीं है, ठीक है, डेफिनेटली, लेकिन बुनियादी इंसानी उसूलों से नावाकिफ़ हैं ये लोग, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ इस हवाले से। गुज़श्ता साल, 1 साल पहले मैंने एक वीडियो की थी, ठीक है, कि बुनियादी मुकालमा है क्या। जब आप बुनियादी मुकालमे की तरफ पहुंच जाएंगे ना, बखुदा आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। मसला क्या है, देखें, हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, मैं समझता हूँ कि हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को पढ़ना, उनकी किताबों का मुताला करना हर मुसलमान अपने ऊपर लाजिम कर ले, बिल्कुल ठीक है। जो इस्लाम की जो हकीकी तशरीह जितने सहल अंदाज में, जितने आसान अंदाज में हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने की है, शायद ही कोई कर सकता हो, ठीक है। तो हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुरान मजीद जो है ये एक इंटरनेशनल आईन है, बैनुल अक़वामी आईन है, ठीक है। अल्लाह पाक जो है वो, अल्लाह पाक ने कहीं भी कुरान मजीद में या हदीस में ये फरमाया है कि मैं रब्बुल मुस्लिमीन हूँ? नहीं, बिल्कुल नहीं कहा ना। रब्बुल आलमीन, कुल आउज़ु बिरब्बिन नास, ठीक है, ए तमाम अक़वाम के रब, ठीक है, तमाम इंसानों के रब। अच्छा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? रहमतुल लिल आलमीन। कहीं भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि मैं रहमतुल लिल मुस्लिमीन हूं? नहीं फरमाया ना। सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत नहीं है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम इंसानों के लिए, तमाम आलमों के लिए है, ठीक है। अब रब्बुल आलमीन ने एक किताब नाजिल फरमाई रहमतुल लिल आलमीन पे, तो वो किताब क्या सिर्फ मुसलमानों की किताब होगी? जो इस्लाम को नहीं भी मानते उनके लिए अल्लाह पाक ने उन लोगों के लिए जो इस्लाम को नहीं मानते चंद इंसानी उसूल बताए हैं। एक होता है इस्लामी उसूल। इस्लामी उसूल वो है कि मैं मुसलमान हूं, मैंने अल्लाह के साथ एग्रीमेंट कर लिया, मुआहिदा कर लिया कि मैं अब ये फॉलो करूंगा जो इस्लाम ने बताए हैं। लेकिन जो इस्लाम को नहीं मानता वो अल्लाह ताला ने हमें बताया कि ये इंसानी उसूल है, ठीक है। अब तमाम इंसानों को एक बैनुल अक़वामी आईन दिया, चंद ज़ाब्ते बताए, चंद उसूल बताए, ठीक है। जो इंसान उन ज़ाब्तों और उन उसूलों को फॉलो करेगा, ठीक है, जो इंसान वो इंसानी माशरा कहलाएगा, वो इंसान कहलाने का मुस्तहिक होगा। अब मैं इसकी वजाहत कर देता हूं, अब आप कंफ्यूज हो गए होंगे। पहली बात अल्लाह ताला ने फरमाया, शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वजाहत करते हैं, तशरीह करते हैं कि खाना इंसान की भी बुनियादी जरूरियात है, हैवान की भी है। पीना इंसान की भी बुनियादी जरूरत है, हैवान की भी है। रिहाइश इंसान की भी बुनियादी जरूरत है, हैवान की भी है, ठीक है। इसके अलावा सेक्स जो है, रिप्रोडक्शन, औलाद की ख्वाहिश,
یہ انسان کی بھی بنیادی ضرورت ہے، حیوان کی بھی بنیادی ضرورت ہے۔ اب شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں کہ انسان اور حیوان میں اللہ نے فرق کیا رکھا پھر، کہ انسان بھی کھانا کھانے کا محتاج، حیوان بھی، وہ بھی پینے کا محتاج، حیوان بھی، ٹھیک ہے، انسان رہائش کا محتاج، حیوان بھی، انسان سیکس کا محتاج، حیوان بھی۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ انسان حیوان جب کھانا کھاتا ہے وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کھانا گند جگہ پہ پڑا ہوا ہے یا صاف جگہ پہ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، مردار ہے یا نہیں ہے، وہ کھانا دھویا ہوا ہے یا نہیں ہے، وہ پلیٹ میں رکھ کے نہیں کھاتا جانور، جدھر بھی جس حالت میں اس کو کھانا ملتا ہے وہ کھا لیتا ہے۔ لیکن انسان کھانے کے معاملے میں ایک اصول کا پابند ہے، وہ پہلے اس چیز کو دھوئے گا، اس کے بعد اس کو کاٹ کے اپنے مزاج کے مطابق اس میں چیزیں ملا کے وہ بنائے گا، اس کے بعد پلیٹ میں ڈال کے وہ کھائے گا۔ یعنی انسان کھانے کے معاملے میں انسانی اصولوں کا پابند ہے، چند اصول اور ضابطے وہ بنائے گا اپنے لیے، ٹھیک ہے۔ پانی جو ہے برتن میں منہ ڈال کے جانور پیتا ہے، لیکن انسان جو ہے نا برتن میں منہ ڈال کے نہیں پیتا، ٹھیک ہے۔ تو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رہائش جو ہے، رہائش جانور کو کوئی بھی جگہ مل جائے وہ سو جاتا ہے، ادھر لیٹ جاتا ہے، لیکن اس کو صفائی کی ضرورت نہیں ہے۔ انسان اپنے مزاج کے مطابق ایک مکان تیار کرتا ہے، اس کی تزئین و آرائش کرتا ہے اور اس کی سجاوٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو صاف ستھرا رکھتا ہے اور اس کے بعد وہ اس میں رہائش اختیار کراتا ہے۔ تو انسان اور حیوان کی بنیادی ضروریات ایک جیسی ہیں، لیکن انسان ہر اپنی بنیادی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے چند اصول اور ضابطوں کا پابند ہے جو کہ انسانی اصولوں کے تحت آتے ہیں، جو کہ قرآن مجید نے بتائے ہیں۔ اب حیوان کو جب سیکس کی خواہش ہوتی ہے تو وہ نکاح کرتا ہے نہیں، اس کو کسی تعلق کی ضرورت ہے؟ جو جانور ہو بس اس کے ساتھ سیکس کر لیا۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ کو میں نے تمام بنیادی انسانی ضروریات کی تکمیل کے لیے ضابطوں کا اصولوں کا پابند بنایا نا، تو سیکس کے معاملے میں آپ نے انسانی اصولوں کو فالو کرنا ہے۔ انسانی اصول کیا ہے؟ ٹھیک ہے، کہ آپ نے اپنے آپ کو کسی کے ساتھ منسوب کرنا ہے اور تشہیر کرنی ہے اس کی، ٹھیک ہے۔ اب یہ انسانی اصول ہے، میں مسلمان ہوں، میں اسلام لایا ہوں، تو میں نکاح کا جو طریقہ اسلام نے مجھے بتایا ہے میں وہی فالو کروں گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، جو مسلمان نہیں ہے تو وہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کیا انسانی اصول بتائے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو انسانی اصول بتا دیے۔ نکاح کا مقصد کیا ہے؟ تشہیر کرنا، تاکہ تشہیر ہو جائے کہ فلاں فلاں کے ساتھ منسوب ہو گیا ہے۔ اب ہندوؤں میں دیکھو اپنے طریقے سے وہ کرتے ہیں، 7 پھیرے لگاتے ہیں، یعنی کیا ہوتی ہے اس میں کیا ہوتی ہے؟ تشہیر ہو رہی ہے نا، تشہیر ہو رہی ہے۔ یہ انسانی اصول ہے کہ آپ مجھے نہیں مانتے نا، لیکن ایک ایسا طریقہ آپ اڈاپٹ کر لو کہ جس کے ذریعے تشہیر ہو جائے کہ آپ کے ساتھ یہ منسوب ہے اور آپ، ٹھیک ہے نا، اب پھر اس کے آپ جنسی تعلقات قائم کرنے میں پھر آزاد ہیں، ٹھیک ہے۔ ہندوؤں کا اپنا ہے، عیسائیوں کا اپنا ہے، سکھوں کا اپنا ہے، تو ہر ایک مذہب کا اپنے اس کے مطابق کرتا ہے، لیکن تمام جو ہے نا ان کا جو وہ ہے بنیادی مقصد ہے وہ ہے تشہیر۔ تو یہ انسانی اصول اللہ تعالیٰ نے دوسرے مذاہب کے لیے بتا دیے کہ آپ انسانی معاشرے کے تحت جو انسانی اصول میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، اس کے مطابق آپ اگر اڈاپٹ کرو گے تو وہ انسانی عمل ہوگا۔ اب اگر کوئی شخص بغیر نکاح کے کسی کے ساتھ جنسی تعلق رکھتا ہے، چونکہ ایسا جنسی تعلق صرف حیوان رکھتے ہیں کہ وہ کسی کے ساتھ جو ہے نا کسی ضابطے اصول کا پابند نہیں ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس شخص نے بڑا حیوانیت والا کام کیا ہے، یہ حیوان ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے وہ کام اس پیمانے پہ کیا ہے جس پیمانے پہ حیوان کرتا ہے، کہ اس کو اپنے آپ کے ساتھ کسی کے ساتھ منسوب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی اصول ضابطے کا پابند نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو بھی بغیر نکاح کے تعلق قائم منسوب کیے بغیر کسی کے ساتھ بھی ایسا تعلق رکھے تو یہ جو آزادی مانگتے ہیں نا، ان لوگوں کو انسانی اصولوں کا پتہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم جس کے ساتھ چاہے تعلق بنا لیں۔ یہ بنیادی انسانی اصولوں کے خلاف ہے، تمام مذاہب کے تعلیمات کے خلاف ہے، ٹھیک ہے، تمام مذاہب کے۔ اور کافی ویڈیو کا دورانیہ طویل ہو گیا ہے، تو میرے خیال میں کسی اور ویڈیو میں اس پہ بات کریں گے۔ چلیں، بہت شکریہ، اپنا قیمتی وقت نکالا، اللہ حافظ۔